अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। क्या आप जानते हैं दुनिया का सबसे महंगा पिज़्ज़ा सिर्फ $12,000 का है, यानी सिर्फ तकरीबन 8 लाख रुपए का। और क्या आप जानते हैं बार कोड असल में कैसे काम करता है। और क्या आप जानते हैं दुनिया का सबसे छोटा ताला यानी लॉक सिर्फ 3 मिलीमीटर हाइट का है। ऐसे ही अमेजिंग फैक्ट्स आप आज की वीडियो में जानोगे। आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल ब्रेन फैक्ट्स को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब करें ताकि हमारी अगली वीडियोस आप तक बर वक्त पहुँच सकें। तो आइए नाजरीन चलते हैं वीडियो की तरफ। फैक्ट नंबर 1, क्या आपको पता है अगर आप चाहो तो आप अपनी आंखों का रंग बदल सकते हो। इसके 2 ऑफिशियल तरीके हैं, आइरिस इम्प्लांट सर्जरी और कॉन्टैक्ट लेंस। या तो आप कलरफुल लेंसेज पहनो या दूसरा आप आइरिस इम्प्लांट सर्जरी करवा लो। इसमें आपकी आंखों का आइरिस को बदल दिया जाता है और आपको अपनी पसंद का कलर मिल जाता है। और थर्ड होती है लक, आपकी आंखों की आइरिस कॉन्टैक्ट बदलते रहते हैं। इसीलिए कुछ बच्चे भूरे आंखों के साथ पैदा होते हैं पर वक्त के साथ उनकी आंखों का कलर ब्लू हो जाता है। अमेजिंग इज इट। फैक्ट नंबर 2, क्या आप जानते हैं हम लोग हाथ क्यों मिलाते हैं। इसकी रीज़न ये है कि आज से हज़ारों साल पहले जब तकरीबन सब लोगों के पास दोनों हाथों में वेपन्स होते थे, तो जब कोई अपने दूसरे दोस्त से मिलता था तो वो एक हाथ में हथियार को पकड़ता था और दूसरे हाथ को मिलाकर ये दिखाता था कि मेरे दूसरे हाथ में वेपन है। और क्योंकि हम लोग दोस्त हैं इसलिए हम दूसरे हाथ को खाली करके क्लियर हाथ को मिलाकर ये बताने की कोशिश करते हैं कि हम लोग दोस्त हैं। और तब से ये हाथ मिलाने की रस्म शुरू हुई थी। फैक्ट नंबर 3, यूएसए कैलिफोर्निया में एक डेजर्ट है जिसका नाम है मोजिव डेजर्ट, जिसमें एक सीक्रेट स्विमिंग पूल है। सीक्रेट इसलिए क्योंकि ये पूरे सहरा में कहीं भी दरमियान में मौजूद है और इसकी एग्जैक्ट लोकेशन किसी को नहीं पता। और ये एक ऐसी जगह है जहाँ पर जा सको तो जाओ, मतलब आप इसे तलाश कर पाओगे तब इसे यूज़ कर पाओगे। दम है तो डिस्कवर कर लो डेजर्ट के स्विमिंग पूल को। फैक्ट नंबर 4, साल 2010 में ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में एक रिसर्च हुई थी। उससे ये पता चला था कि हर एक लड़की जिससे आपको प्यार होता है उसकी वजह से आप अपने 2 क्लोज फ्रेंड्स यानी गहरे दोस्तों को खो देते हो। फैक्ट नंबर 5, एक बोट की पिक्चर आप देख सकते हैं। इस बोट को 2010 में फ्रेंच आर्टिस्ट जूलियट ने बनाई थी और ये पानी में डूबी हुई शिप का मॉडल है जो कि एक जगह पर सेट किया गया था। डूबता हुआ जहाज कैसा नजर आता है इस पिक में आप देख सकते हैं। फैक्ट नंबर 6, एक दरख्त जो आप देखते हैं, कोई भी दरख्त जो तकरीबन 99% डेड सेल्स यानी मरे हुए सेल से बना होता है, सिर्फ 1% सेल ही जिंदा रहता है। और सिर्फ 1% के लिए हम लोग दरख्त को लिविंग बीइंग कहते हैं। फैक्ट नंबर 7, एक जानवर है जिसका नाम है रफ स्किन न्यूट। उसकी स्किन से एक जहर निकलता है जिसको टेट्रोटॉक्सिन कहते हैं। वो इतना जहरीला होता है कि वो साइडीन नाम के एक केमिकल से तकरीबन 10,000 गुना ज़्यादा जहरीला होता है। साइडीन कितना जहरीला होता है ये तो आपको अंदाज़ा होगा ही, तो 10,000 गुना जहरीली चीज़ से आपका क्या हाल होगा। सोचो मत, इस ऑर्गेनिज्म से दूर ही रहो। फैक्ट नंबर 8, लुइस 8 नाम का एक पिज़्ज़ा है और इसे दुनिया का सबसे महंगा पिज़्ज़ा भी कहते हैं। उसकी प्राइस है तकरीबन $12,000 यानी तकरीबन 8 लाख रुपए। फैक्ट नंबर 9, साल 1861 में एक टिपिकल घर का नौकर जिसका नाम था रॉबर्ट स्मॉल्स, उस नौकर को अमीर बनने का बहुत शौक था तो उसने एक शिप को चोरी कर लिया और इसी की वजह से वो एक पावरफुल इंसान बन गया और बाद में एक लीडर जनरल भी बन गया। उसके पास इतना पैसा आ गया कि जिस घर में वो नौकर था उसी घर को उसने खरीद लिया। वाह लक ब्रो। फैक्ट नंबर 10, लॉस वेगस में एक पार्क है जिसका नाम है डिक दिस और ये एक ऐसा पार्क है जहाँ पर आप ऐसी क्रेन चला सकते हो किसी भी वक्त आपका दिल करता है कभी भी इसे चला कर देखूंगा तो कितना मज़ा आएगा, तो आप इस पार्क में एग्जैक्टली यही कर सकते हो। फैक्ट नंबर 11, एंजेला डॉकवर्थ ने 2011 में एक रिसर्च की थी जिसमें ये पता चला था कि आपका आईक्यू होता है कि वो मोटिवेशन यानी आपके अंदर कितना जोश है उससे इफेक्ट होता है। एक्सपेरिमेंट्स में टेस्ट किए गए थे और हर टेस्ट में एक इनाम रखा गया था और एक टेस्ट को पास करने में 1 लाख का इनाम रखा गया, दूसरे को पास करने में 5 लाख का और तीसरे में पार करने में 10 लाख का और सबसे एक ही लेवल का सवाल किया गया। तब ये पता चला कि जिसमें सबसे ज़्यादा इनाम था उसी में दिमाग इतना तेज़ काम कर रहा था, यानी दिमाग की एक्टिविटी बहुत ज़्यादा तेज़ हो गई थी। ज़्यादा इनाम के टाइम दिमाग के काम करने की सलाहियत बढ़ जाती है। फैक्ट नंबर 12, जो डिज्नीलैंड के कार्टून कैरेक्टर्स होते हैं उन लोगों को कैरेक्टर्स में रहने की ट्रेनिंग दी जाती है। उन्हें अपने कैरेक्टर की ऑटोग्राफ देने की ट्रेनिंग भी दी जाती है। उनका असल साइन वो कैरेक्टर ही साइन बन जाता है और वो अपना फेस रिवील कभी नहीं करते। तो आप अगर डिज्नीलैंड जाओगे तो आप उन्हें देख सकेंगे पर अपने कार्टून कैरेक्टर में ही, मतलब एक तरह से इनका कैरेक्टर ही इनकी ज़िंदगी बन जाता है। फैक्ट नंबर 13,
بار کوڈ کے بارے میں تو آپ جانتے ہی ہوں گے، ایسے بلیک اینڈ وائٹ لائن کی امیجز جو کہ ہر اس چیز پر ہوتے ہیں جو کہ آپ خریدتے ہیں۔ اس کے بارے میں سب سے زیادہ امیزنگ ریئلٹی یہ ہے کہ یہ ایکچولی بلیک بارز کو ریڈ نہیں کرتا، بلکہ بلیک بارز کے درمیان میں وائٹ جگہوں کو ریڈ کرتا ہے۔ انکریڈیبل فیکٹ، از اٹ؟ فیکٹ نمبر 14، ڈزنی کے مالک والٹ ڈزنی اپنے ڈزنی کے پارک میں اپنا کریکٹر بدل کے جاتے تھے، اور اپنے ہی پارک میں یہ چیک کرنے کے لیے کہ ان کے امپلائیز وہاں کے وزٹر لوگوں کے ساتھ اچھا سلوک کرتے ہیں یا نہیں۔ واو، ماننا پڑے گا، ایک سی ای او اپنی کمپنی کے لیے اتنا کچھ کرتا ہے، اس لیے آج ڈزنی ہے۔ فیکٹ نمبر 15، آسٹریلیا میں رہنے والا ایک انسان جس کا نام تھا جیمز ہاریسن، اس نے اپنا بلڈ 18 سال کی عمر میں ڈونیٹ کیا۔ بعد میں یہ ڈسکور ہوا کہ ان کے بلڈ میں ایک بہت ہی ریئر اینٹی بائیوٹک موجود تھا جو کہ ریسز نام کی ایک بیماری کو ٹھیک کرتا تھا۔ اس کے بعد اس نے 10,000 سے بھی زیادہ اپنے بلڈ کو ڈونیٹ کیا، اور اسی کی وجہ سے تقریباً 24 لاکھ بچوں کی جان بچ گئی۔ فیکٹ نمبر 16، ایک انسان جس کا نام تھا شیگن کاٹو، اسے ٹوکیو کا سب سے اولڈسٹ مین مانا جاتا تھا، جو 110 سال کا تھا۔ 2010 میں جب آفیشل لوگوں نے اس کے گھر جا کے چیک کیا کہ یہ سب کلیمز سچ ہے یا نہیں، تب یہ پتا چلا کہ وہ انسان تو 30 سال پہلے ہی مر چکا ہے، اور اس کی ڈیڈ باڈی کو اس کے گھر والوں نے رکھا ہے، صرف اسی کے لیے کیونکہ ان کے زندہ بولنے سے انہیں پینشن ملتی رہی تھی۔ کیسی عجیب فیملی ہے یار، ہے نا؟ فیکٹ نمبر 17، یہ تالا جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ دنیا کا سب سے چھوٹا تالا ہے۔ اسے انڈیا کے گنیش نام کے انسان نے بنایا تھا۔ اس کی ہائٹ ہے 3 ملی میٹر اور اس کا سرکمفرنس 1 سینٹی میٹر ہے، اور اس کا وزن ہے تقریباً 41 ملی گرامز۔ فیکٹ نمبر 18، جاپان میں رات 12 بجے کے بعد نائٹ کلب میں ڈانس کرنا اللیگل ہے۔ 12 بجے کے بعد وہاں کی پولیس ہر وقت رات میں نظر رکھتی ہے کہ کوئی کلب کھلا تو نہیں۔ فیکٹ نمبر 19، تائیوان اس دنیا کا پہلا کنٹری بن چکا ہے جو more than 40,000 ٹورسٹ اسپاٹس کو فری وائی فائی دیتا ہے، یعنی وہاں کی ہر گھومنے والی جگہوں پر فری وائی فائی موجود ہے۔ اگر پاکستان کی بات کریں تو یہاں پر چند ہی جگہوں پر ایسی سہولت موجود ہے۔ فیکٹ نمبر 20، جب کوئی الکوہول کی اوور ڈوز لیتا ہے تب اس کے بعد جب وہ ہوش میں آتا ہے تب اسے کچھ یاد نہیں رہتا، اس چیز کو بلیک آؤٹ کہتے ہیں۔ فیکٹ یہ ہے کہ بلیک آؤٹ میں آپ کو کچھ یاد نہیں رہتا۔ بات یہ ہے کہ الکوہول کی اوور ڈوز لینے کے بعد آپ کا دماغ ریکارڈنگ کو ہی بند کر دیتا ہے، اس لیے ریئل میں آپ کچھ نہیں بول پاتے، بٹ ان دا فرسٹ پلیس آپ کے دماغ کی ریکارڈنگ ہی بند ہو جاتی ہے۔ فیکٹ نمبر 21، ہیڈ کوارٹرز آف گوگل، وہاں پر لان موورز یعنی گھاس کاٹنے والی مشینیں استعمال نہیں کی جاتی، بلکہ اصلی گوڈس رینٹ پر ہائر کی جاتی ہیں تاکہ گھاس صاف ہو سکے۔ کیا بات ہے گوگل کی۔ فیکٹ نمبر 22، پوسٹل کوڈ تو آپ سبھی جانتے ہوں گے۔ کینیڈا پوسٹ آفس نارتھ پول میں ایک ایسا پوسٹل کوڈ ہے جو آپ اپنے لیٹر میں لکھیں گے تو وہ سینٹا کلاس کے گھر پہنچ جائے گا۔ فیکٹ نمبر 23، سال 2013 میں برازیل میں کنسٹرکشن ورکر نے ایک منی ٹرک کو بلڈنگ میں ہی پرماننٹلی لگا دیا تھا جب اس ٹرک کے اونر نے اپنے ٹرک کو ہٹانے سے انکار کر دیا تھا۔ فیکٹ نمبر 24، ایک کتا جس کا نام ہے فیتھ، وہ ایک ایسا عجیب و غریب جانور ہے کہ جب وہ پیدا ہوا تھا تو اس کتے کے صرف 2 پاؤں تھے، اور سب سے اچھی بات یہ ہے کہ وہ اپنے 2 پاؤں پہ ہی چلنا سیکھ گیا تھا، اور اسے ایک بار ہاسپٹل میں لایا گیا۔ اس ڈاگ نے اور اس کے آنر نے دونوں نے سب کو موٹیویٹ کیا تھا کہ جب ایک کتا دونوں پیروں پر چل سکتا ہے تو انسان کیا کیا کر سکتا ہے۔ فیکٹ نمبر 25، یہ تو آپ جانتے ہی ہوں کہ رنگ کو ہمیشہ لیفٹ ہینڈ کی تھرڈ والی فنگر میں پہنا جاتا ہے۔ جب میڈیکل سائنس نے اتنی ترقی نہیں کی تھی تو تب لوگ یہ مانتے تھے کہ اس انگلی کی وین ڈائریکٹ دل کی طرف جاتی ہے، پر یہ اصل میں جھوٹ ہے۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کریں۔ ہمارے چینل برین فیکٹس کو اگر آپ نے اب تک سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب کریں تاکہ ہماری اگلی ویڈیوز آپ تک بر وقت